अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मज़बीना और मैं सूरह यूसुफ के दूसरे हिस्से के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो आए आज मज़बीना से ये पूछते हैं कि वो क्या वजह थी जिसकी वजह से सूरह यूसुफ नाजिल हुई और इसका बैकग्राउंड क्या था। जी मज़बीना। आज हम सूरह यूसुफ की शान नुज़ूल के बारे में ज़िक्र करेंगे कि ये कब और क्यों नाजिल हुई। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब मक्का में 10 साल हो चुके थे कि वो अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचा रहे थे, और वहाँ के जो मुश्रिकीन मक्का थे वो बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़ थे प्रॉफिट मोहम्मद के, और वो तरह तरह के मसाइल क्रिएट करते थे उनके लिए। कभी वो कहते थे कि वो झूठे हैं, कभी वो कहते थे ये जादूगर है, और तरह तरह के अल्फाज भी इस्तेमाल करते थे उनको नीचा दिखाने के लिए। यस्रिब जो कि अब का मदीना है, वहाँ से कुछ यहूदी आए हुए थे मक्का की तरफ, और इन्होंने मुश्रिकीन मक्का के साथ बैठ के आपस में एक प्लानिंग की, और यस्रिब से जो लोग आए हुए थे उन्होंने मुश्रिकीन मक्का को ये आइडिया दिया कि आप एक भरी महफिल में बैठे और प्रॉफिट मोहम्मद से सवाल पूछे कि हज़रत यूसुफ और उनके भाई मिस्र कैसे पहुँचे। हालांकि वो तो कन्नान के रहने वाले थे, और कन्नान आजकल का फ़लस्तीन है। और फिर मुश्रिकीन मक्का ने ऐसा ही किया। जो यस्रिब से सारे यहूदी आए हुए थे वो मुश्रिकीन मक्का, और जो वैसे भी जनरल एक महफिल बैठती थी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनने के लिए, ये सारे के सारे एक बहुत बड़ी जगह पे बैठे, ये सब इनकी शमूलियत थी। और वहाँ पे इन्होंने सवाल पूछा प्रॉफिट मोहम्मद से, और फिर आपने आगे से ये जवाब दिया कि मैं आपको, जब मुझे जवाब आएगा तो मैं आपको बताऊँगा। लेकिन इससे पहले कि ये महफिल बर्खास्त होती, उसी वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल के ज़रिए सूरह यूसुफ प्रॉफिट मोहम्मद तक भेज दी, और फिर उन्होंने ये सारी जो कहानी है, जो रेवलेशन है, ये सारी की सारी एक ही गो के अंदर प्रॉफिट मोहम्मद ने सबको बयान की, इसकी तलावत करके सुनाई। तो जो लोग आए हुए थे यस्रिब से, वो खामोशी से उठे और वो वहाँ से निकल गए। और फिर इसके बाद हमें ये पता चलता है कि वो अपने मुल्क वापस चले गए यस्रिब, और जब ये लोग यस्रिब वापस गए, इन्होंने वहाँ पे लोगों को बताया, और वहाँ के जो अरब थे अब वो आए मक्का की तरफ, और इन्होंने यहाँ पे आके इस्लाम कबूल कर लिया। सही, यानी हम जो ये सुनते हैं कि मदीना के अंदर ये ख़बर पहुंच गई हुई थी कि मक्का में एक पैगंबर की नज़ूल हुआ है, उसमें ये वाक़या भी अहम है कि ये जो यहूदी आए थे, इन्होंने जब जाकर दोबारा मदीना में ये बात की कि इस तरीके से हम पैगंबर को टेस्ट करके आए हैं, तो फिर वहाँ के लोगों को भी इस बारे में ख़बर पहुँची। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं इसमें ज़िक्र करना भूल गई कि जो यस्रिब से लोग आए हुए थे, जूस आए थे, उन्होंने हज़रत यूसुफ की ही बात पूछने को क्यों कहा? वो इसलिए क्योंकि उनकी किताबों के अंदर हज़रत यूसुफ का जिक्र था और उनकी ही अपनी ज़बान में लिखा हुआ था। तो उनको ये बात इतनी श्योर थी कि अगर तो ये प्रॉफिट नहीं है तो ये बात यहाँ तक नहीं आ सकती, ये पॉसिबल ही नहीं है, और इस बेस के ऊपर उन्होंने हज़रत यूसुफ का सवाल पूछने को कहा। सो बीना, आपने हमें पिछली दफ़ा ये बताया था कि ये सूरत हज़रत यूसुफ की ज़िंदगी के 4 हिस्सों के ऊपर मुश्तमिल है, तो ज़रा इसकी थोड़ी सी वजाहत करें कि वो कौन से 4 हिस्से हैं जिस पर ये सूरत बेस्ड है। हज़रत यूसुफ का जो बचपन है, जो कि उसकी एज बताते हैं तकरीबन 7 साल से 11 साल के बीच में कहीं पे थी। उसके बाद जो वो लड़कपन उनका था, जब वो उन्होंने वक्त गुजारा अजीज़ के घर में, उसके बाद जब वो जवान हुए, और उसके बाद जब वो मैच्योरिटी तक पहुँचे, ये 4 हिस्से जिस पे ये सूरत मुश्तमिल है। ठीक है, तो फिर हम शुरू करते हैं आज सूरह यूसुफ को। आज हम फिर बिस्मिल्लाह करते हैं। ये सूरत कुछ इस तरीके से शुरू होती है कि हज़रत याकूब के पास हज़रत यूसुफ आए, और उन्होंने कहा कि या अबादी, मैंने ख्वाब देखा है जिसमें 11 सितारे, एक सूरज और एक चाँद मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत यूसुफ जो कि हज़रत याकूब के बेटे हैं, वो एक ख्वाब देखते हैं और वो फिर इस ख्वाब को अपने वालिद को सुनाते हैं। यहाँ पे जो चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा अपील की वो ये कि हज़रत यूसुफ की और हज़रत याकूब की जो आपस में एक रिलेशनशिप थी, और एक बहुत ही यूनिक रिलेशनशिप है, और अगर मैं उसको अपने बचपन से कंपेयर करूँ तो हम लोग का जो रिलेशनशिप हमारे वालिद के साथ था, या मेरे इर्द गिर्द जो मेरी फ्रेंड्स वगैरह थी, या हमारे जान पहचान के लोग थे, सबका जो रिलेशनशिप अपने वालिद के साथ था वो एक
جس میں ہم ڈرے ڈرے ہوتے تھے اور ہماری اتنی جرت نہیں تھی کہ ہم والد کے سامنے جا کے کوئی فرینکلی بات کرتے. اور خواب آ گیا وہ تو بالکل بھی جا کے ہم نے ذکر نہیں کرتا. ہمیشہ ہم جا کے اپنی والدہ کو جا کے یہ بات کیا کرتے تھے. تو حضرت یوسف کو جب خواب آیا تو سب سے پہلے اپنے والد کے پاس گئے. اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کی آپس میں اسپیشل بانڈ تھا. اور اسی کے برعکس حضرت ابراہیم جو کہ حضرت یوسف کے پردادا تھے وہ جب اپنے والد کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ بت بناتے ہیں یہ بہت غیر مناسب بات ہے, تو ان کے والد بہت زیادہ ناراض ہیں. تو یہ ہمیں دو ریلیشنز نظر آتی ہیں ایک ہی فیملی کے اندر. تو جب یہ اپنے والد کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے ایسا خواب دیکھا ہے, تو حضرت یعقوب فوراً سمجھ گئے اس خواب کا کیا مطلب ہے, اور انہوں نے ان کو یہ ایڈوائز کی کہ آپ نے اپنے بھائیوں کو یہ ذکر نہیں کرنا. یہاں پہ ایک اور چیز میرے لیے اسٹینڈ آؤٹ کی, اور میں نے یہ تفاصیر میں نہیں پڑھی, یہ خود سے میرے دماغ میں جب یہ بات آئی تو مجھے لگا یہ ریلیونٹ ہے, اور شاید صبا آپ کو بھی ریلیونٹ لگے اور جو ویورز ہیں ان کو بھی لگے. اور اگر آپ کو یہ ریلیونٹ نہ لگے تو ضروری نہیں کہ آپ اس سے اتفاق کریں اس بات سے. حضرت ابراہیم ایک پروفٹ تھے, ان کے بیٹے حضرت اسحاق پروفٹ تھے, آگے ان کے بیٹے حضرت یعقوب پروفٹ تھے, اور حضرت یعقوب کے آگے 12 بیٹے ہیں. اور اب کہیں نہ کہیں کانشیس لیول پہ اور سب کانشیس لیول پہ ان 12 بھائیوں کے بیچ میں ضرور کہیں نہ کہیں یہ بات ہو سکتی ہے کہ ہم میں سے ایک پروفٹ بنے گا. One of us is going to be the chosen one. اور پروفٹ بننا ہماری نظر کے اندر, ایٹ لیسٹ میری نظر کے اندر, کسی سپر ہیرو سے کم نہیں ہے. آج کل کے بچوں کو اگر یہ ایکسپلین کیا جائے صبا, تو آج کل کے بچے دیکھتے ہیں اسپائڈر مین کی موویز دیکھتے ہیں, سپر مین کی موویز, بیٹ مین دیکھتے ہیں, اور وہ ان کو ایک سپر ہیرو کا ایک پوزیشن پہ دیکھتے ہیں جو وہ ہیروئک کام کرتے ہیں. اور اس دور کے اندر بھی پروفٹ ہونا ایک بہت ہی ایک خاص مقام, اور صرف یہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کو پروفٹ چنا, بٹ ان کو ایک سپر پاور بھی دی. اور سپر پاور کیا تھی کہ وہ خوابوں کی تعبیر کریں گے. اور اگر میں یہ کہتی ہوں کہ وہ ایک سپر پاور تھی, تو میں اس کو آج کل کے دور میں اس طریقے سے ایکسپلین کروں گی کہ ہم ہیں صبا, آپ ہیں, آپ کو کتنی بار خواب آتا ہے, ہفتے کے اندر کتنی بار خواب آتا ہے؟ میرا خیال ہے مجھے تو روز کئی خواب آتے ہیں. ایگزیکٹلی. اور میری لائف کے اندر بھی مجھے بہت خواب آتے ہیں, اور اگر میں کسی سے پوچھنا شروع کر دوں, کوئی ہارڈلی ایسے شخص ہوں گے جو مجھے یہ کہیں گے کہ نہیں ہمیں خواب نہیں آتے ہیں. تو خواب تو ایسے ہوتے ہیں جو ہم سب کو ہی آتے ہیں, کبھی اچھے آتے ہیں کبھی برے آتے ہیں. جب ہمیں اچھے خواب آتے ہیں ہم بہت خوش ہوتے ہیں, اور جب ہمیں برے خواب آتے ہیں تو ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہمیں کوئی کہے آ کے, یا ہمیں کوئی بتائے آ کے کہ اس کا کیا مطلب تھا. اور اگر ہمیں اپنے ہی فرینڈس گروپ کے اندر کوئی ایسا انسان مل جائے جو خوابوں کی صحیح تعبیر کرتا ہو, تو میرے خیال سے ان کا فون جو ہے نا وہ بند نہ ہو, کیونکہ ہم ان کو اتنا فون کریں. تو ایک سپر پاور ہی ہے نا. تو حضرت یوسف کو اللہ تعالیٰ نے سپر ہیرو بھی بنایا, اور ساتھ میں ان کو سپر پاور بھی دے دی. اور یہ جب حضرت یعقوب نے ریئلائز کیا کہ اب یہ پروفٹ ہونے والے ہیں, تو ان کے دل کے اندر یہ خدشہ تھا کہ بھائی ان کو نقصان نہ پہنچائے. جی بینا, آپ کی اس وضاحت سے اب یہ بات مجھے کافی حد تک کلیئر ہو گئی ہے کہ حضرت یعقوب نے کیوں منع کیا تھا حضرت یوسف کو کہ اپنے بھائیوں کے ساتھ خواب کو نہ شیئر کریں, چونکہ ان کو یہ اندازہ ہو چکا ہوا تھا کہ ان کے جانشین حضرت یوسف بنیں گے. لہٰذا انہوں نے دور اندیشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے حضرت یوسف کو یہ کہا کہ اس خواب کو اپنے بھائیوں کے ساتھ نہ شیئر کریں, کہ ان کے بھائیوں کے دل میں کوئی کدورت آ سکتی ہے, اور وہ پھر حضرت یوسف کو کسی قسم کا کوئی نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں. جی ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. اگلی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ اسی صورت کو کنٹینیو کریں گے. تو آپ جہاں بھی رہیں اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں. انشاءاللہ آپ سے اگلی دفعہ ملاقات ہوگی.